बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 16 सितंबर 2025 मंगल का दिन। नाज़रीन किराम, अमेरिका ने पड़ोसी मुल्क वेनेजुएला के साथ जंग का आगाज कर दिया है। वेनेजुएला के सदर मदुरो जो है उनकी तरफ से अब रेजिस्ट करने का ऐलान कर दिया गया है अमेरिका के दूसरे बड़े हमले के बाद, और इसके साथ ही साथ चीन की अरबों डॉलर की सरमायाकारी पर एक बहुत कारी ज़र्ब अमेरिका की तरफ से लगाई गई है। डोनाल्ड ट्रंप ने इस हमले की तस्दीक की है, अनाउंसमेंट की है, और इसके साथ ही साथ अब मंजरनामा जो है वो बहुत तेजी से तब्दील होता जा रहा है। एक ऐसे मौके पर जब रूस यूक्रेन जंग भी एक आलमी तनाज़े में कन्वर्ट हो सकती है, ऑन दी अदर हैंड चाइना जब अपनी प्रेजेंस बढ़ाता है ताइवान के इर्द गिर्द, तो अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज, ऑस्ट्रेलिया, जापान, ये सब चाइना को बराह रास्त धमकी देते हैं। और अब अमेरिका ने अपने ही पड़ोसी मुल्क वेनेजुएला के साथ जो जंग छेड़ी है, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे मंजरनामा इस तरीके से तब्दील होता है क्योंकि इस इक्वेशन में सिर्फ यूएस और वेनेजुएला नहीं है। इस इक्वेशन में दो मुल्कों के अलावा तीसरे मुल्क ने बड़ी एंट्री दी है, और अब यूं लग रहा है कि चाइना इस वक्त अमेरिका को टेस्ट ऑफ इट्स ओन मेडिसिन, अमेरिका को उसकी जुबान में जवाब देगा। और इस सब के अंदर वेनेजुएला ने भी चाइना से मदद की पुकार जो है वो लगा दी है, और अब बॉल जो है वो चाइना के सदर शी जिनपिंग की कोर्ट में भी आ चुका है। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, बीबीसी क्या रिपोर्ट कर रहा है? यूएस डिस्ट्रॉयज एलिजेड वेनेजुएलियन ड्रग बोट किलिंग 3। अमेरिका ने मुबैना तौर पर वेनेजुएला की एक बोट है जिसके हवाले से अमेरिका का यह क्लेम है, यूएस का यह दावा है कि इस बोट में ड्रग्स जो हैं वो स्मगल की जा रही थी। अमेरिका ने इसे डिस्ट्रॉय किया है। इसकी एक वीडियो जारी की गई है, एंड दिस इज नॉट येट कंफर्म्ड कि यह यूएस एयरफोर्स का काम है या यूएस नेवी का, लेकिन अमेरिका की दोनों एयरफोर्स हो जाए या नेवी, दोनों की प्रेजेंस जो है वो इन द पास्ट फ्यू वीक्स वेनेजुएला के इर्द गिर्द बहुत ज्यादा बढ़ी है। अमेरिका ने इस स्ट्राइक की कंफर्मेशन दे दी है। इसके साथ ही साथ डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा है, वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक, यूएस स्ट्राइक सेकंड एलिजेड ड्रग बोट फ्रॉम वेनेजुएला, ट्रंप सेज। और नाज़रीन किराम, अर्लियर दिस मंथ भी यूएस फोर्सेज ने एक वेसल जो है जिसके हवाले से यह इल्जाम लगाया कि वो नारकोटिक्स यानी कि ड्रग्स ट्रांसपोर्ट कर रही है, जिसके बाद अमेरिका और वेनेजुएला के दरमियान हालात जो है वो बहुत ज्यादा कशीदा हुए। बाय द वे, अमेरिका वेनेजुएला की जो मौजूदा हुकूमत है उसे तस्लीम नहीं करता, और अमेरिका ये कहता है कि हम जो अपोजिशन लीडर है उसे वेनेजुएला के सदर के तौर पर, सरबराह के तौर पर, शेडो गवर्नमेंट के तौर पर तस्लीम करते हैं। और इसीलिए वेनेजुएला का यह मौकफ है कि अमेरिका की ये जो जंग है ये दर हकीकत ड्रग्स या स्मगलिंग या नारकोटिक्स की ट्रैफिकिंग के हवाले से नहीं है, बल्कि ये रिजीम चेंज चाहता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। ये दूसरी साइड का मौकफ है। अच्छा, अब इस सबके अंदर नाज़रीन इकराम, टाइम मैगजीन ये कहता है, इज द यूएस एट वॉर विद वेनेजुएला, लेटेस्ट स्ट्राइक रेजेस लीगल कंसर्न्स। अब लीगल कंसर्न्स जो हैं वो भी रेज हो चुके हैं कि क्या बाज़ाब्ता तौर पे ये कहा जा सकता है अमेरिका की स्ट्राइक के बाद कि वो वेनेजुएला के तरफ से, यानी अमेरिका अपने करीब पहुंचने वाली बोट्स नहीं, बल्कि वेनेजुएला की अगर टेरिटरी के अंदर जो पानी की भी एक टेरिटोरियल जारी बात है, लिमिट्स होती हैं मुल्कों की, उसके अंदर अगर अमेरिका कार्रवाई करता है तो क्या लीगली अब अमेरिका वेनेजुएला के साथ खुलकर जंग में आ चुका है? ये टाइम मैगजीन ने सवाल उठाया। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये है नाज़रीन इकराम कि इससे पहले भी वेनेजुएला जो है उसकी एक बोट के ऊपर अमेरिका ने स्ट्राइक की थी और 11 लोगों को मारने का दावा किया था। वेनेजुएला ने उसके हवाले से नाज़रीन इकराम ये बाज़ाब्ता तौर पर मौक़िफ़ दिया था उस टाइम पे, और ये कोई ज्यादा पीछे नहीं बात, तकरीबन हफ्ता पहले की बात है। और वेनेजुएला ने कहा था कि ये बेसिकली ये वेसल जो है ये वापस आ रही थी साहिल पे, और ये कोई गैंग मेंबर्स नहीं थे जिन्हें अमेरिका ने मारा है। और इसमें वेनेजुएला के इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा था कि अमेरिका ने ये मर्डर कमिट किया है, अमेरिका ने कत्ल किया है, और यूएस कांग्रेस जो है उसने जस्टिफिकेशन भी मांगी थी इस अटैक की। अब सूरत हाल क्या है? बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है नाज़रीन इकराम। इस वक्त हो ये रहा है कि वेनेजुएला जो है उसने भी अपने फाइटर जेट्स भेजे अमेरिका की वेसल्स जो हैं, नेवल शिप्स जो हैं उनके करीब। ट्रंप ने उधर से ट्वीट कर दिया कि भाई अगर तुम्हें खतरा महसूस होता है तो इनके जहाज गिरा दो। वेनेजुएला के अंदर इस वक्त जंगी माहौल बना हुआ है, और आम शहरी जो है वो भी बंदूकों की ट्रेनिंग ले रहे हैं। जैसे यूक्रेन के अंदर भी लोगों को रिक्रूट किया गया ना, उस तरीके से वेनेजुएला से बड़े अजीब से विजुअल्स आ रहे हैं। एनाडोलो न्यूज एजेंसी है तुर्की की, वो क्या कहती है? चाइना सेज यूएस मिलिट्री डिप्लॉयमेंट नियर वेनेजुएला सीरियसली अंडरमाइंस पीस। अमेरिका ने जो अपनी मिलिट्री डिप्लॉयमेंट वेनेजुएला के करीब अपनी बढ़ाई है, चाइना ने उसी तरह की स्टेटमेंट दी है जिस तरह की जब ताइवान के इर्द गिर्द चाइना आता है
اور تائیوان اور چائنا کا ویسے تو ملٹریلی کوئی مقابلہ نہیں ہے، لیکن امریکہ اور باقی ملک جو ہیں وہ سٹیٹمنٹس دینا شروع ہو جاتے ہیں۔ چائنا نے اس معاملے پر بھی ویسٹ کو بہت ٹف ٹائم اب دینے کا فیصلہ کیا، اور اب رشیا جو ہے وہ نیٹو کی طرف بڑھ رہا ہے۔ پولینڈ کے بعد رومینیا کے اندر انکلوژن ہو گئی رشین ڈرونز کی، اور زپارڈ ڈرلز چل رہی ہیں بیلاروس کے ساتھ رشیا کی یورپ کے بارڈر کے اوپر۔ تو رشیا بھی ہلکی آنچ پہ ذرا جو ہے وہ کچھ نہ کچھ چھیڑخانی جو ہے وہ نیٹو کے ساتھ کر رہا ہے، اور نیٹو کو ٹیسٹ کر رہا ہے، نیٹو کی پیشنس کو ٹیسٹ کر رہا ہے۔ وہیں دوسری طرف چائنا بھی تائیوان کے ارد گرد اپنی ملٹری پریزنس بڑھاتا ہے، لیکن اب ناظرین اکرام چائنا کی فارن منسٹری کے اسپوکس پرسن جو ہیں وہ میدان میں آئے ہیں، اور انہوں نے کوئی حجت نہیں رکھی، انہوں نے کوئی لگی لپٹی نہیں کی۔ انہوں نے کہا وی اپوز اینی فارن فورسز ٹو انٹرفیئر ان انٹرنل افیئرز آف وینزویلا انڈر اینی پریٹیکسٹ۔ ہم کسی بھی فارن فورس کا وینزویلا کے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت جو ہے ان کی اس کی مخالفت کرتے ہیں، چاہے وہ اس کا جواز کوئی بھی دے، چاہے آپ ڈرگ ٹریفکنگ کی بات کریں یا کوئی بھی جواز پیش کریں، ہم اس کی اجازت نہیں دیتے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اکرام 2 ہفتے پہلے ایک رپورٹ آئی تھی کہ پرائیویٹ چائنیز فرمز جو ہیں وہ اس وقت وینزویلا میں تیل کا بھی بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ چائنا وینزویلا کے اندر اربوں روپے کی سرمایہ کاری کر رہا ہے، اور 20 سال کے اندر وینزویلا جو ہے اس نے ایسا کوئی بھی ڈیل نہیں کی آئل کی جس طرح کی چائنا کے ساتھ اس وقت اس کی چل رہی ہے۔ تو چائنا کے اس میں اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ بھی ہے، اور اس سب کے اندر ناظرین کرام 60,000 بی پی ڈی آف آئل بائی 2026 اینڈ وہ یہاں پر چائنا کی جو سی سی آر سی ہے وہ یہاں پر بلینز آف ڈالر 2 آئل فیلڈ کے اندر جو وینزویلا کی آئل فیلڈز ہیں ان میں انویسٹ کرے گی۔ تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام خبر ہے کہ جو وینزویلا کے پریزیڈنٹ ہیں نکولس مادورو، انہوں نے اپنے قوم سے خطاب کیا، اور اس میں انہوں نے چین سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، اور یو ایس جو ہے وہ ہمارے اوپر پریشر ڈال رہا ہے، اور اب چائنا کو کھل کر ہمارے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا۔ چائنا کی انویسٹمنٹ بھی ہے، اس پر بھی بڑا بار ہے، اور امریکہ اگر obviously اب اگر گورنمنٹ جو ہے امریکہ کی مرضی والی آ جاتی ہے تو پھر چائنا کے ساتھ جو ٹریڈ ڈیلز ہیں یا چائنا کے ساتھ جو آئل ڈیلز ہیں وہ سیبوٹاج ہو جائیں گی۔ تو ایک امکان یہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وینزویلا والی جنگ جو ہے، ویسے تو یہ جنگ جو ہے اب امریکہ کے اپنے دہانے اور امریکہ کے قریب پہنچتی جا رہی ہے۔ یوکرین والی جنگ سے امریکہ اس قدر کنسرن نہیں ہے، کیونکہ اس کا براہ راست وکٹم جو ہے وہ یورپ ہوگا۔ پہلے تو یورپ، امریکہ تک تو بعد میں بات جائے گی، تائیوان اور جگہوں پہ جنگیں تو چھڑتی رہی ہیں، لیکن اب جنگ اگر امریکہ کے قریب آتی ہے تو امریکہ اسے بہت سیریسلی لیتا ہے، اور اس کے اندر اب چین کو مس کال جو ہے وہ مار دی ہے۔ چین کو جو بیل ہے وہ ماری ہے اس وقت نکولس مادورو جو ہیں وینزویلین پریزیڈنٹ، انہوں نے، اور چائنا اس میں سخت موقف پہلے ہی لے رہا ہے۔ تو کیا چائنا آنسر کرے گا، اور کیا چائنا ایک سٹیپ آگے بڑھے گا؟ آپ کو پتا ہے جب چائنا تائیوان کے حوالے سے اپنی موومنٹ بڑھاتا ہے نا، تو امریکی بھی ویسلز آ جاتی ہیں ساؤتھ چائنا سی کے اندر ذرا چائنا کو میسج دینے کے لیے۔ تو اب سوال یہاں پر یہ اٹھ رہے ہیں کہ کیا چائنا ان دا نیکسٹ فیو آورز کوئی ایسا کام کر سکتا ہے جس سے پورے کا پورا جو یہ سینیریو ہے یہ تبدیل ہو جائے؟ لیٹس سی ہاؤ تھنگز انفولڈ، لیکن ابھی تک کی یہ ڈیولپمنٹس جو ہیں یہ بہت امپورٹنٹ تھیں جو آپ کے سامنے رکھنی تھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔